अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आप सबकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज का हमारा मौजू है गीबत करने का अंजाम। हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा सहाबा से फरमाया, क्या तुम जानते हो गीबत क्या है? अर्ज़ किया गया, अल्लाह और उसके रसूल ही सबसे ज़्यादा जानते हैं। आपने फरमाया, गीबत यह है कि तू अपने भाई को इस तरीक़ा से याद करे जो उसे बुरा लगे। उस पर एक साहब ने अर्ज़ किया कि अगर वह बात मेरे भाई में मौजूद ही हो जो मैं बयान कर रहा हूँ तो उसका क्या हुक्म है? उस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तूने भाई का वह ऐब बयान कर दिया जो उसमें है तब तो तूने उसकी गीबत की, और अगर तूने उसके बारे में वह बात की जो उसमें नहीं है तो तूने उसे बुहतान लगा दिया। इस हदीस मुबारक से मालूम हुआ कि गीबत यह है कि किसी का जिक्र इस तरह किया जाए कि उसे नागवार हो। उससे उन लोगों की गलती भी मालूम हो गई जो किसी की बुराई करते हुए यूँ कहते हैं कि हमने गलत तो नहीं किया, जो कुछ कहा है दुरुस्त कहा है। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई बुराई या ऐब किसी के अंदर मौजूद हो फिर उसको बयान करोगे तो गीबत होगी, और अगर उसके अंदर वह खराबी और ऐब व बुराई नहीं है जो बयान कर रहे हो तो यह तो बुहतान होगा जो गीबत से भी ज़्यादा सख्त है। बाज़ जाहिल कहते हैं कि मैंने उसके मुंह पर कहा है या मैं उसके मुंह पर कह दूंगा, पीठ पीछे गीबत नहीं की है। यह दलील शैतान ने समझाती है। इस दलील से नियत करना जायज़ नहीं हो जाता। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गीबत यह है कि कुन ज़िक्र इस तरह किया जाए कि उसे नागवार हो। मालूम हुआ कि गुनाह की बुनियाद दिल दुखाने और नागवार होने पर है। सामने बुराई की जाए तब गुनाह है, मुंह पर की जाए तब गुनाह है। क्या क्या चीज़ गीबत है? उलमाए ने फरमाया है कि किसी के गुनाह का जिक्र करना, कपड़े में ऐब बुनना, नस्ब में कीड़े डालना, बुरे अलकाब से याद करना, उसकी औलाद को काला बेढंगा जाना और हर वह चीज़ जिससे दिल दुखे उस सब का करना हराम है और गीबत में दाखिल है। औरतों में यह बड़ा मर्ज़ है कि बात बात में हमदर्दी है और ताना व तशनीह करती है। जहाँ दो चार मिलकर बैठे ऐब लगाने शुरू कर दिए, फला काली है और वह फूहड़ है और राचर्मी है, उसे ख़ानदान के रस्मों का इल्म नहीं, कपड़े ढंग के नहीं पहनती, न कपड़ा सीना जानती है न गुलना, बस खाने की सिवा कुछ नहीं जानती, ऐसी है वैसी है। गीबत ज़ना से ज़्यादा सख्त है। ए ईमान वालों, बहुत से गुमानों से बचा करो कि बाज़ गुमान गुनाह होते हैं, और सुरगाग मत लगाया करो और कोई किसी की गीबत भी ना किया करे। क्या तुमने से कोई इस बात को पसंद करता है कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए, सवाए उसको तुम नागवार समझते हो? और अल्लाह से डरते रहो, बेशक अल्लाह तौबा कबूल करने वाला है। गौर फरमाइए, कुरान मजीद में गीबत करने को अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाने के करार दिया है। बस जब किसी की गीबत की तो यह ऐसा ही है जैसे मौत के बाद उसका गोश्त का मतलब यह है कि जिस तरह मुर्दा भाई का गोश्त खाने से तबआ नफ़रत है, ऐसा ही उसको गीबत से सख्त नफ़रत होनी चाहिए। अलमाए उलूम में हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल किया है कि जिसने गीबत करके दुनिया में अपने भाई का गोश्त खाया,
آخرت میں اس جسم والے گوشت غیبت کرنے والے کے قریب کیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ اس کو کھائے، اس حالت میں وہ مردہ ہے جیسا کہ تو نے اس کا زندگی کی حالت میں گوشت کھایا تھا۔ اس کے بعد وہ گوشت کو کھائے گا اور چیختا جائے گا اور اپنا منہ بگاڑتا جائے گا۔ حضرت عبید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ 2 عورتوں نے روزہ رکھا تھا۔ ایک شخص آیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ، 2 عورتیں ہیں جنہوں نے روزہ رکھا ہے اور قریب یہ ہے کہ وہ وبال سے مر جائے۔ یہ سن کر آپ نے خاموشی اختیار فرمائی۔ وہ شخص دوپہر کے وقت آیا پھر اور عرض کیا، پانی، اللہ اللہ کہ تم وہ مر چکی ہیں یا مرنے کے قریب ہیں۔ آپ نے فرمایا، ان دونوں کو بلاؤ۔ چنانچہ دونوں حاضر ہو گئیں اور ایک پیالہ لایا گیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے ایک عورت سے فرمایا کہ چنانچہ اس نے کیا کی تو پیپ اور خون یا گوشت کے ٹکڑے نکلے، جس سے آدھا پیالہ بھر گیا۔ پھر دوسری عورت کو قے کرنے کا حکم فرمایا۔ چنانچہ اس نے بھی پیپ اور خون اور عود کچرے گوشت وغیرہ کی قے کی، یہاں تک کہ پورا پیالہ بھر گیا۔ آپ نے فرمایا کہ ان دونوں نے حلال چیزوں کو ترک کر کے روزہ رکھ لیا اور جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے حرام فرمائی تھی ان کے چھوڑنے کا روزہ نہ رکھا بلکہ اس میں مشغول رہی۔ ان میں سے ایک دوسری کے پاس بیٹھی اور دونوں کے گوشت کھاتی رہیں، یعنی غیبت کرتی رہیں۔ حضرت معاذ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ ایک صحابی تھے۔ ان سے ایک مرتبہ گناہ یعنی زنا صادر ہو گیا۔ انہوں نے بارگاہ رسالت میں جا کر 4 مرتبہ اپنے گناہ کا اقرار کیا۔ ہر بار آپ ان کی طرف سے بے توجہی برتتے رہے لیکن وہ برابر اقرار کرتے رہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس بات کے کہنے سے تمہارا کیا مقصد ہے؟ انہوں نے عرض کیا، آپ مجھے پاک فرما دے۔ اس آپ نے ان کو سنگسار کرنے یعنی پتھروں سے مارنے کا حکم اس کے بعد حضور دیا، چنانچہ ان کو سنگسار کر دیا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ میں سے 2 آدمیوں کی یہ بات سنی کہ ایک دوسرے سے کہہ رہا ہے کہ اس کو دیکھو۔ اللہ نے اس کی پردہ پوشی کی، پھر اس کے نفس نے اس کو نہیں چھوڑا، یہاں تک کہ اس نے خود ہی آ کر گناہ کا اظہار کیا اور اقرار کیا اور اس کو سنگسار کر دیا گیا جیسے کتے کو سنگسار کیا جاتا ہے۔ اس کی یہ بات سن کر اس وقت آپ نے خاموشی اختیار فرمائی، پھر تھوڑی دیر چلتے رہے یہاں تک کہ ایک مردہ گدھے پر گزر ہوا جس کی ٹانگ اوپر کو اٹھی ہوئی تھی۔ آپ نے ان دونوں شخصوں کو بلایا جنہوں نے مذکورہ کلمات کہے تھے اور فرمایا کہ فلاں فلاں کہاں ہے؟ ان دونوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ہم حاضر ہیں۔ فرمایا، تم دونوں اترو اور اس مردہ گدھے کی لاش میں ہے نہ پٹ کھاؤ۔ ان دونوں نے کہا، اے اللہ کے نبی، اس میں سے کون کھائے گا؟ فرمایا، وہ جو تم نے ابھی میں سے اپنے بھائی کی بے آبرو کی یعنی غیبت کی اور برا کیا، وہ اس کے کھانے سے بھی زیادہ سخت ہے۔ قسم اس ذات کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے، بلا شبہ یہ شخص یعنی حضرت معاذ نصیحت رضی اللہ تعالی عنہ اپنی کچی توبہ اور ندامت کی وجہ سے جنت کی نہروں میں غوطہ لگا رہے ہیں۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں۔ ملتی ہوں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔